टोटल नंबर ऑफ फर्टिलिटीज़ पिछले 24 घंटे के अंदर 21 है, 21। रिकवरीज जो हैं तकरीबन अब हमारी 20,000 के करीब हो गई हैं, और टोटल जो टेस्ट किए गए हैं पंजाब के अंदर वो 4,45,339 हैं। एक आपको पता है मुसलसल शोर मचता है कि जी बेड नहीं मिल रहा और बेड्स खाली नहीं है, तो आपको पता है कि हम एक तो अपने वेबसाइट पे भी डालते हैं, लेकिन आज के दिन में आपको मैं बताऊं कि लाहौर क्योंकि हमारा सबसे बड़ा एपी सेंटर है, इस वक्त लाहौर के अंदर हमारे पास टोटल मरीज़ जो हैं इस वक्त दाखिल पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों में वो 738 हैं, और इन 738 में से पब्लिक सेक्टर के अंदर 439 हैं, 439 हैं, और प्राइवेट सेक्टर में 299। और इस वक्त हमारे पास पब्लिक सेक्टर के अंदर तकरीबन 250 हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स, यानी ये जहाँ प्रेशर के साथ ऑक्सीजन देने वाली जो यूनिट्स होती हैं वो हैं, और 60 वेंटिलेटर्स इस वक्त हमारे खाली हैं या वेकेंट हैं कि अगर खुदा न खास्ता किसी को ज़रूरत पड़े तो दे आर अवेलेबल। ये ओवरऑल सिचुएशन इसी तरीके से बाकी भी पूरे पंजाब की हमारे पास जो अवेलेबल सिचुएशन है वो इसी तरह है कि कोई तकरीबन 30% to 35% बेड्स आर अवेलेबल। आपको पता है कि पिछले दिनों में जब वबा की तादाद मरीज़ों की बहुत बढ़ गई थी, 11 जून को हमारे पास कोई तकरीबन 1118 मरीज़ थे। 11 जून को कोई तकरीबन 1118 मरीज़ थे लाहौर के अंदर सिर्फ। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह सेहतयाब होकर लोग घर गए हैं, और अब हमारी 738 हैं। हमने उसके बावजूद, हमें प्राइम मिनिस्टर साहब ने और चीफ मिनिस्टर ने कहा था कि आपने कैपेसिटी बढ़ानी है। पिछले 10 दिनों के अंदर बहुत बड़ा एक कॉम्प्रिहेंसिव कंटिजेंसी प्लान लाहौर के लिए नोटिफाई हुआ था। उसमें नंबर ऑफ HDU बेड्स यानी हाई डिपेंडेंसी बेड्स का हमें इंक्रीज़ करना था। लाहौर के अंदर सिर्फ 671 से बढ़ा के 1228 पे हमने कर दी, और नंबर ऑफ़ ICU जो हैं वो भी इंक्रीज़ करके 187 से 205 पे हम ले गए। निश्तर अस्पताल मुल्तान, वहाँ पिछले दिनों मसले बढ़ गए थे। वजह ये थे कि वहाँ कंपैरेटिवली वेंटिलेटर्स की कुछ कमी थी, तो हमने अब इंश्योर किया निश्तर अस्पताल में नंबर ऑफ़ कोरोना डेडिकेटेड बेड्स इंक्रीज़ करके 144 से 202 पे हैं। HDUs जो हैं वो 16 से 32 पे चले गए हैं, और वेंटिलेटर्स जो हैं वो 16 से 26 पे ये इंक्रीज़ किया गया है। और इसके अलावा हमने एक और काम किया था, तैयब अर्दुगान अस्पताल के अंदर हमारे पास 32 वेंटिलेटर्स थे, वो तकरीबन 20 वेंटिलेटर्स चला रहे थे, और उन्होंने कहा था कि हमारी ह्यूमन रिसोर्स का प्रॉब्लम है, तो वहाँ से 10 वेंटिलेटर और इन वेंटिलेटर्स के अलावा हमने मुल्तान में शिफ्ट कर दिए हैं ताकि मुल्तान के लोगों को ये सहूलत मिले। BBH रावलपिंडी में ऑक्सीजन बेड इंक्रीज़ कर दिए हमने 147 से 347, क्योंकि आपको पता है लाहौर के बाद अगर सबसे बड़ा एपी सेंटर हमारा है तो वो रावलपिंडी का है, और जो रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी थी उसमें ऑक्सीजन बेड्स 80 से बढ़ा के 260 पे ले गए हम। ओवरऑल नंबर ऑफ वेंटिलेटर्स पंजाब में अदर देन लाहौर हैव बीन इंक्रीज फ्रॉम 214 to 268, और HDUs जो हैं वो 471 से बढ़ा के 707 तक ले गए। होली फैमिली हॉस्पिटल रावलपिंडी में ऑक्सीजन बेड्स जो हैं वो 44 से बढ़ा के 64 पे ले गए। इसके अलावा 66 स्टैटिक वेंटिलेटर्स प्रोवाइडेड बाय NDMA हैव बीन प्रोवाइडेड टू मेयो हॉस्पिटल लाहौर, निश्तर अस्पताल मुल्तान, रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी रावलपिंडी, सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल और PKLI। 34 पोर्टेबल वेंटिलेटर्स, 10 एक्सरे मशीन्स और 96 बाईपैप मशीन भी NDMA ने प्रोवाइड की हैं, जो स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर ने अस्पतालों में बांटी हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने हमें 3 PCR मशीन्स डोनेट की थी। वो PCR मशीन एक जिन्ना अस्पताल को दी गई, एक कायदे आज़म कॉलेज भावलपुर को दी गई, एक
शेख जायद हॉस्पिटल रहीम यार खान को दी गई ताकि उनकी कैपेसिटी बढ़ाई जाए। प्राइमरी सेकेंडरी हेल्थ केयर वाले, आपको पता है कि बहुत मेहनत की है इन्होंने पिछले दिनों। दे हैव इंक्रीज द नंबर ऑफ BSL 3 लैब्स, और अब जो अगली असाइनमेंट है सियालकोट, सरगोदा और रहीम यार खान में BSL लैब्स जो हैं वो इंशाल्लाह अगले 10 से 12 दिन में मुकम्मल हो जाएंगी। और इसके अलावा 8 ऑटो एक्सट्रैक्टर्स, आपको जब RNA आपको एक्सट्रैक्शन करनी पड़ती है मैनुअली तो कैपेसिटी टेस्टों की इतनी ज़्यादा नहीं होती, तो अब टेस्टों की कैपेसिटी बढ़ाने के लिए ये किया है कि 8 ऑटो एक्सट्रैक्टर्स भी ले लिए, जो जब अटैच होंगे तो हम इंशाल्लाह अपनी कैपेसिटी 1500 से लेकर 1600 टेस्ट पर डे से बढ़ा देंगे। ये ओवरऑल जो हम इस वक्त कोविड-19 के सिलसिले के अंदर जो सहूलतें इस वक्त आवाम को दे रहे हैं, जिसमें टेस्टों की भी सहूलत है, रोज़मर्रा जैसे आपको बताया है कि अगर रोज़ाना के हम तकरीबन 10,000 से 11,000 टेस्ट कर रहे हैं, हर टेस्ट का कीमत को तकरीबन 5,000 लगता खर्चा, लेकिन हुकूमत कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग जिन लोगों के सस्पेक्टेड हैं उन सब की इस वक्त टेस्ट जो है हुकूमत फ्री ऑफ कॉस्ट कर रही है। जो बहुत अहम चीज़ है, आपको पता है आज से एक हफ़्ता पहले आपके साथ मेरी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसके अंदर हमने आपको बताया था कि हमने कुछ एरियाज़ लाहौर के बंद किए, मज़ीद हम एरियाज़ एक्सपैंड कर रहे हैं, क्योंकि जो हमारे पास फिगर्स आई पिछले दिनों उसमें कुछ इलाकों में हालात बेहतर हुए और कुछ इलाकों में हालात जो है वो ख़राब हुए। और जो ख़राब इलाके, जिन इलाकों में ज़्यादा बड़े हैं मरीज़, उनमें हमने अगले फॉर 1 वीक कंप्लीट गुलबर्ग बंद हो रहा है, मॉडल टाउन मुकम्मल तौर पे, फैसल टाउन, गार्डन टाउन, DHA, गुलशन रावी और वॉल्ड सिटी, ये वो 7 इलाके हैं जिसमें केसेस, आप देखें ना, जब हम केसेस की टेस्ट कर रहे हैं और आपके सामने अब केसेस के नंबर आ रहे हैं, तो उन केसेस की जो तादाद जिन इलाकों में ज़्यादा आई है उनको हम मज़ीद उनका लॉकडाउन कर रहे हैं और वो एरियाज़ हम बंद करेंगे ताकि ये वबा की फैलाव को हम रोकें। 2 हफ्ते का हमने कहा था इनिशियली, सिचुएशन की एनालिसिस करने के बाद हमें थोड़ा सा एरिया बढ़ाना पड़ा क्योंकि SOPs की वायलेशन होती रही और इन एरियाज़ के अंदर नंबर ऑफ़ केसेस जो हैं वो बढ़ते गए। इस वजह से ये एरियाज़ को एक्सपैंड कर रहे हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है इन मार्केट्स का, तो मैं एक बात बताऊं कि जी हम लोगों ने मार्केट्स, आपको भी पता है कि हमारे लिए मार्केट खोलने और आपकी रिटेल शॉप्स खोलनी बहुत ज़रूरी थी ताकि हम आप लोगों को अपनी मईशत जो है उसका पहिया चलता रहे। और लोग, आज मैं सुबह अखबार पढ़ रही थी और कराची के एक इंसान था जिसने अपनी ये डॉन अखबार में लिखा हुआ था कि उससे कहा गया कि आप क्यों निकले घर से बाहर, बुजुर्ग थे अपने साथ बेटे को लेके, तो उन्होंने आगे से फरमाया कि वायरस से मरना कबूल है, भूख से नहीं हम मर सकते, हम भूखे नहीं मर सकते। तो इन चीज़ों को, ये जो बंदा ग्रास रूट पे इस वक्त तकलीफ़ से गुज़र रहा है, हम उसकी तकलीफ़ का एहसास करते हुए पूरी कोशिश कर रहे हैं कि मईशत का काम हम ना रोकें। ये जो स्मार्ट लॉकडाउन हमने किए हैं, ये भी इस वबा की तादाद को कम करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए, ताकि हॉस्पिटल्स में इनका, अब मकसद ये स्मार्ट लॉकडाउन, इसके ऊपर बहुत सारी बातें होती हैं, इनको हमारी ऑपोजिशन के लोग बहुत डिफरेंट नाम देते हैं, कभी हैंडसम कहते हैं, कभी कुछ कहते हैं, बट इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि हैव वी अकम्प्लिश समथिंग फ्रॉम इट, लेट मी टेल यू, यस थिंग्स हैव इम्प्रूव्ड, हालात हमने बेहतर किए हैं इसी स्मार्ट लॉकडाउन से। और हर चीज़ की जिस तरह एनालिसिस करते हैं, अल्लाह की बहुत बड़ी मेहरबानी है कि अभी भी सिचुएशन जो मर्ज़ी कहें, ऑन ग्राउंड इट इज़ अ कंट्रोल्ड सिचुएशन। आप सबको भी पता है, आपसे कोई चीज़ छुपी हुई नहीं है कि हस्पतालों के अंदर जगह मौजूद है, दवाइयाँ मौजूद हैं,
अच्छी से अच्छी दवाई हमने अपने पब्लिक सेक्टर के हॉस्पिटल्स में एक्टेमरा इंजेक्शन, जिसकी कॉस्ट जो है तकरीबन 1,02,000 है, वो अपने हर मरीज़ के लिए जिसको ये रिक्वायर्ड है वो अवेलेबल की भी है। वी हैव मेड इट अवेलेबल, 1000 डोजेज वर मेड अवेलेबल, ऑल्दो इट्स अ ट्रायल ड्रग, उसके बावजूद हमने इसको अवेलेबल किया। जो बहुत अहम चीज़ है वो मार्केट्स के लिए मैं बताना चाह रही हूँ कि मार्केट्स के अंदर SOPs बिल्कुल प्रैक्टिस नहीं हो रही, और अफसोस से कहना पड़ता है डिप्टी कमिश्नर साहब भी मेरे साथ यहाँ बैठे हुए हैं, इन्होंने हमारे सामने 2-3 इंसिडेंसेस लाए हुए। देखें, ये इज्तमाही ज़िम्मेवारी है, हुकूमत की ज़िम्मेवारी तो है, लेकिन लोगों की भी तो इज्तमाही ज़िम्मेवारी है। आपकी एक मार्केट है, उस मार्केट में आप जितने दुकानदार हैं सब एक दूसरे को जानते हैं, आपकी वाकिफ़कारी है। अगर कोई दुकान SOPs नहीं प्रैक्टिस कर रही तो आपको ख़ुद उसको समझाना चाहिए कि कल आपकी वजह से अगर ये मार्केट बंद हो गई तो मईशत पर असर पड़ेगा। तो ये तो इज्तमाही ज़िम्मेवारी उन मार्केट कमेटीज़ की भी बनती है कि वो इंश्योर करें कि मार्केट्स के अंदर प्रॉपर SOPs प्रैक्टिस हो रहे हों, ताकि ये वबा का फैलना जो है वो रोका जाए। और ये मैं आपको बता रही हूँ आपकी वसादत से कि इन सारे लॉकडाउन, जो स्मार्ट लॉकडाउन हम कर रहे हैं या जो एरियाज़ कुछ बंद कर रहे हैं, उसका मकसद यही है कि जो वायरस का फैलाव है इसको रोकें। और अगर किसी मार्केट में लेट्स से कि जी 20 दुकानें हैं और 10 SOPs प्रैक्टिस नहीं कर रहे, तो ये तो बड़ा मुश्किल होगा हमारे लिए कि हम 10 बंद करें। हम फिर सारी की सारी मार्केट बंद कर देंगे, तो उसका नुकसान फिर सबको होगा। इसलिए मैं हर दफ़ा दोबारा दोहरा रही हूँ कि लोगों को कोशिश करनी चाहिए कि एक दूसरे को भी नसीहत दें कि बड़ी मुश्किलों से हम कोशिश कर रहे हैं कि ये मईशत का पहिया भी चलता रहे और वबा के फैलाव को भी हम रोकें। तो आपकी मेहरबानी होगी कि अगर आप इंश्योर करें कि आपके दोस्त अहबाब जो हैं वो भी SOPs प्रैक्टिस करें, ख़ास तौर पे जिन एरियाज़ के अंदर जैसे मार्केट्स वगैरह हैं उसके अंदर में। अभी भी आपको पता है कि हमारे सामने जो फिगर्स आती हैं उसमें यही होता है कि सबसे ज़्यादा SOPs की वायलेशंस इन्हीं जगहों पे होती है। जहाँ तक मास्क पहनने की बात है, हमने मास्क पहनने की, लोगों ने कहा कि जी मास्क, हमने कहा कि आप नाक और मुंह को कवर करें, आप कपड़े के साथ कवर करें, आप अपने मफलर के साथ कवर कर लें, आप उसको निकाब के साथ कवर कर लें, पर नाक और मुंह को कवर करना इसलिए ज़रूरी है कि जब आप बात करते हैं, आप छींकते हैं, खांसते हैं, तो आपके मुंह से वो जो छोटे छोटे ज़र्रे निकलते हैं उनके ऊपर वो वायरस होती है, आपको भी लग सकती है और किसी और को भी लग सकती है। मकसद ये है कि वायरस तो किसी से भी, तो ये आपके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट ये प्रोटेक्टिव मैकेनिज़्म। तो मैं आपको रिपीट कर दूँ कि जो इलाके जो हैं अगले इस पूरे हफ्ते के लिए, क्योंकि ये 2 हफ्ते का अरसा था, इस पूरे हफ्ते के लिए, अगले हफ्ते के लिए गुलबर्ग कंप्लीट, मॉडल टाउन कंप्लीट, फैसल टाउन कंप्लीट, गार्डन टाउन कंप्लीट, DHA, गुलशन रावी और वॉल्ड सिटी, ये इलाकों को मुकम्मल तौर पे इसीलिए बंद किया जा रहा है कि यहाँ पिछले दिनों जितने टेस्ट हुए हैं उसके अंदर और ये आज रात 12 बजे के बाद होगी, रात 12 बजे के बाद। तभी आज मैंने इस वक्त किया प्रेस कॉन्फ्रेंस ताकि इस इलाके के लोगों को पता हो कि कल से ये इलाके जो हैं ये बंद होंगे और उनको इसके ऊपर हर किस्म की एहतियाती तदाबीरें इख्तियार कर लेनी चाहिए। यही मैं पूछने वाला था कि कब से बंद करेंगे? जी, मैंने आपको बताया कि जी रात 12 बजे के बाद। हाँ जी। अच्छा डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि जिन 7 इलाकों को आप कंप्लीट बंद करने जा रहे हैं, क्या वहाँ की दुकानें खुली रहेंगी या बंद रहेंगी? अगर बंद रखेंगे तो उनको ज़रूरियात ज़िंदगी की अशिया कौन पहुँचाएगा? टाइगर फोर्स पहुँचाएगी? वो कहाँ पे है? देखें जी, सबसे जी ये लोगों को कैद करना चाह रहे हैं। अच्छा, मेरा ख्याल है सबसे बड़ी ये बात है कि पिछले लॉकडाउन में भी जो हमने किया था, हमने दुकानें जो रोज़मर्रा की खाने पीने की अशिया की दुकानें हैं, दूध दही की दुकान, आपके तंदूर, आपकी बेकरीज़, आपकी दवाइयों की दुकानें, वो पहले भी नहीं बंद की गई थी। और अब भी हम इसलिए नहीं बंद कर रहे हैं कि ये रोज़मर्रा के जो काम है, जो आपका फूड सप्लाई है, उसकी मार्केट्स और मंडियां भी काम कर रही हैं, उनको भी इसीलिए रोका नहीं गया कि फूड सप्लाई की जो चेन है वो मुसलसल जो है वो कायम रहे। दवाइयों का जहाँ तक ताल्लुक़ है, वी हैव इंश्योरिंग कि जी हर जगह जहाँ पाबंदी लगाई जाएगी ये सब दुकानें खुली रहेंगी ताकि लोग जो हैं अपनी रोज़मर्रा की चीज़ें वहाँ से ले सकें। जी बताइए। मैडम ये बताइए
بلال سے بات کر کے پھر آپ سے کر لیتی ہوں. جو سسپینس ایک بار بار آ رہا ہے کہ مطلب اس سے پہلے ہم اسمارٹ لاک ڈاؤن کی طرف دیکھ ایک سیکنڈ. ہم نے مختلف جو علاقے تھے وہ سیل کیے. اب پھر ہم 2 ہفتوں کے بعد آگے ہیں کمپلیٹ. ہم نے 7 جو علاقے ہیں جو میجر ہیں لاہور کے پوش ایریاز ہیں, اب ہم ان کو سیل کرنے کے لیے جا رہے ہیں. تو ہم دیکھیں گے, اس سے پہلے بھی ہم نے اسمال لاک ڈاؤن میں دیکھا کہ دانی صاحب بیٹھے ہیں کہ ضلعی انتظامیہ کی جانب سے بڑا ویک جو وہاں پہ عمل درآمد تھا وہ کروایا گیا. لوگوں کی آمد و رفت, میں نے خود وزٹ کیا, بچے وہاں پہ کرکٹ کھیل رہے ہیں, پولیس والوں کی جن کی ڈیوٹیاں تھی وہ کہیں اور جا کے بیٹھ کے مطلب چائے وغیرہ پی رہے ہیں. تو میرے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ جو لوکل ٹرانسمیشن ان علاقوں میں بڑھ چکی ہے, آمد و رفت تو الٹیمیٹلی رہے گی. تو بجائے ایک کہ ہم تقریباً ہم 2-3 ماہ کے بعد جا کے ہمیں پورا لاہور لاک ڈاؤن یا سخت اس میں اس کی طرف جانا پڑے لاک ڈاؤن کی طرف, تو ہم پہلے کیوں نہیں ابھی 2 ہفتوں کا لاک ڈاؤن کر کے پھر اگلے 2 ہفتوں کا سافٹ لاک ڈاؤن کر کے ہم اس وبا سے جان چھڑوا لیں. دیکھیے بلال صاحب, آپ جو بات کہہ رہے ہیں بیٹا, یہ سارے جو ہم فگرز آپ کے سامنے, پہلے میں نے جب فگرز کوٹ کی ہیں تو آپ کو میں نے بتایا ہے کہ پہلے بھی تعداد جو مریضوں کی وہ بھی کم ہو رہی ہے, اور جو فگرز ہیں ان میں بھی کچھ کمی آ رہی ہے. کچھ یہ ہفتے کا جو ہم نے سختی کی ہے, آپ جو مرضی کہیں, چھوٹی کی بڑی سختی پر, اس سے ضرور وبا کے پھیلاؤ میں اس کا اصل اثر جو ہے یہ ہم 2 ہفتے کے بعد دیکھیں گے. اور اس 1 ہفتے کی مجھے یہ لگتا ہے کہ انشاءاللہ اس 1 ہفتے کو اگر ہم اچھی طریقے سے لوگ اپنے SOPs پریکٹس کر لیں, اور جن علاقوں کو ہم نے بند کر رہے ہیں وہ اسی طرح بند رہیں, ہفتے کے بعد جب یہ کھلیں گے تو میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ انشاءاللہ مریض جو ہمارے اس وقت ہسپتال میں ہیں ان کی تعداد کم ہو رہی ہے, ہمارے پاس بیڈ کیپیسٹی بڑھ جائے گی. یہ وبا کہیں جا نہیں رہی ہے, میں یہ بتا رہی ہوں, جا تو نہیں رہی, لیکن ہم اس کے ساتھ اس طرح ڈیل کر رہے ہیں کہ ہمارے ہسپتالوں کی کیپیسٹی جو ہے وہ رہنی چاہیے, تاکہ اگر مریضوں کو ضرورت پڑے تو ہسپتالوں کے اندر جگہ بھی ہو ان کے لیے. معیشت کا پہیہ بھی چلتا رہنا چاہیے. اٹس اے ڈیفیکلٹ, بالکل وہ کہتے ہیں نا ٹائٹ روپ ایکٹ ہے, بڑی مشکلوں سے ہم اس کے اوپر کھڑے ہو کے. اور جہاں تک SOPs کا تعلق ہے, دیکھیں ایک ایسی مشکل مرحلے پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں کہ لوگوں سے سختی کرتے وقت بھی ہم برے بنتے ہیں. جب کوئی سختی کی جائے تب ہمیں برا بھلا کہا جاتا ہے, اور اگر سختی نہ کریں تب برا بھلا کہا جاتا ہے. امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہ عوام کے اوپر بھی تو یہ اب ذمہ داری ہے کہ جب ہم نے کہا ہے کہ اب آپ یہ علاقہ بند ہے تو کچھ عرصے کے لیے, ہفتے کی بات ہے, اور مجھے بہت امید ہے کہ انشاءاللہ ہفتے کے اندر سچویشن بہت بہتر ہو جائے گی اور یہ علاقے کھل جائیں گے, اور اس سے یہ فائدہ ہو جائے گا کہ وبا کی جو اسپریڈ ہے وہ کمپیریٹیولی کم ہوگا. کم ہونے کی وجہ سے تھنگس ول امپروو. جی آپ بتائیے. جو بھی SOPs بنتے ہیں یا علاقے بند ہونے ہوتے ہیں, کھلنے ہوتے ہیں, وہ محکمہ صحت کی اجازت سے کھلتے ہیں, SOPs وہ بناتے ہیں. ابھی یہ لاک ڈاؤن آپ کرنے جا رہے ہیں 7 علاقوں کو, ساتھ ہی خبریں چل رہی ہیں کہ بچوں کے اسکول بھی کھلے جا رہے ہیں. حالانکہ جو جون میں بچوں کے اسکول بند ہوتے ہیں, اتنی شدید گرمی ہے, تو جب کھلنے تھے کھولا نہیں گئے, اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ کھولے جائیں گے. تو مجھے یہ بتائیں کہ بچے اتنی حوث میں اور اتنی گرمی میں شدید میں, اور اوپر سے خطرہ ہوگا کرونا کا بھی, تو یہ چھٹیوں کے 3 مہینے ہیں, تو اس میں یہ ایسی خبریں کیوں آ رہی ہیں کہ آپ سے انہوں نے رابطہ نہیں کیا یا آپ کے ساتھ بیٹھ کے کوئی بات چیت نہیں ہوئی؟ یہ کبھی حکومت کچھ کہتی ہے, کبھی اسی وجہ سے اعتماد اٹھتا جاتا ہے, اور پھر بھی یہ ساری چیزیں آتی ہیں جو آپ کہہ رہی ہیں. دیکھیں آپ صحیح فرماتے ہیں کہ لگتا ہے بڑی کنفیوز اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں, پر یہ کنفیوز اسٹیٹمنٹس بالکل نہیں ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں چھوٹی سی, یہ وبا جو ہے اس کے ساتھ باقی دنیا بھی اب زندہ رہنا سیکھ رہی ہے, اور کوئی ہمارا ملک نہیں ہے جو یہ اپنی یہ انسٹیٹیوشنز کھولنے لگا. دنیا کے وہ ملک جہاں 50 ہزار لوگ انتقال کر گئے, آپ کے سامنے فرانس کا ایگزامپل ہے, آپ کے سامنے اسپین کا ایگزامپل ہے. ہمارے پہ تو اللہ کی خاص عنایت ہے, اس کی بڑی مہربانی ہے کہ ہمارے فرٹیلیٹی ریٹ ابھی بھی کمپیریٹیولی از لیس دین واٹ یو سی ان دا ڈیولپ کنٹریز آف دا ورلڈ. معیشت کی وجہ سے, اور بیکاز آپ ایک حد تک ہی ایک لاک ڈاؤن مینٹین کر سکتے. تھنگس ہیو اسٹارٹڈ اوپننگ اپ, اسکولس کھل گئے ہیں. ابھی میں اس میں دیکھ رہی تھی کہ فرانس کے اندر اوپننگ اپ, اپنے اسکولس بھی انسٹیٹیوشنس بھی کھول رہے ہیں. اسی طرح اسپین کے اندر, اور وہاں یہ نہیں ہے کہ وبا ختم ہو گئی ہے. جی نہیں, آپ صحیح دیکھیں, اس پہ بات چیت دیکھیں. امپورٹنٹ یہ ہے, ابھی میرے پاس ایک بہت بڑا اس وقت مسئلہ کھڑا ہوا ہے کہ بار بار لوگوں کے فون آتے ہیں. ایک کچھ بچے جو ہمارے ڈاکٹر جنہوں نے بننا تھا,
उनकी सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम यानी फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स का सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम हमने पोस्टपोन कर दिया। अब मकसद ये है कि वो डॉक्टर बन नहीं सकते जब तक वो इम्तिहान ना दें और पास ना हो। अभी हमें कोई ना कोई SOPs के तहत 6 महीने तो ऑलरेडी उनके ज़ाया हो चुके हैं। अब कोशिश ये करना है कि किसी तरीके से तो SOPs मुसलसल अपना उस्मान साहब जो हैं ही इज़ वर्किंग इन वेरी क्लोज कोलैबोरेशन विद दी एजुकेशन डिपार्टमेंट और उनके साथ बाकायदा SOPs, तो कोई भी आप बिल्कुल फ़िक्र ना करें, हर डिपार्टमेंट के साथ बैठ के हर चीज़ के ऊपर हो रहा है और सलाह मशवरे करके लोगों की बेहतरी के लिए करेंगे। वरना तो देखें ना हमारा ये मुसलसल तो आप किसी मुल्क को मुकम्मल तौर पे बंद तो कर नहीं सकते। जी पहले इनसे बात कर लें फिर आपसे कर लेते हैं। जी आप अभी आपने ऐलान किया है कि आप मज़ीद इलाके जो है वो स्मार्ट लॉकडाउन लेने जा रहे हैं, लेकिन जो पहले आपने 60 to 70 के राउंड अबाउट जो एरियाज़ को स्मार्ट लॉकडाउन में लिया उसमें कहीं भी स्मार्ट लॉकडाउन नज़र नहीं आता। आप खुद विजिट कर लीजिए ना, वहाँ पे सिर्फ की पुलिस एहलकार नज़र आते हैं किसी भी नाके पे। आपके SOPs में इन आउट बंद थी, अगर बवक्त ज़रूरत एमरजेंसी बंद थी, कोई अशिया ज़रूरिया लेनी थी तो बाहर एक फ़र्द आ सकता था। अब आप नया स्मार्ट लॉकडाउन लगाने जा रहे हैं और वो भी पोश एरियाज़ में, और जिन गरीब एरियाज़ में स्मार्ट लॉकडाउन लगाया वहाँ पे जो गरीब हैं उनके लिए क्या करने जा रहे हैं। और मेरा आखिरी सवाल, ये 2-3 सवाल मिक्स कर दिए। आखिरी सवाल, आवाम के अंदर एक बहुत ज़बरदस्त किस्म की रूमर है जो आवाम डर रहे हैं कि जो सरकारी हॉस्पिटल में जाता है कोरोना का मरीज़ वो वापस नहीं आता। इस बारे में मेरा ख़्याल है बड़ी तकलीफ दह चीज़ है कि आप इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा रहे हैं अस्पतालों पे। आपका ख्याल, एक सेकंड, 1 मिनट, लोगों की बात और आपकी बात में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। जो रिकवर हो के पेशेंट अस्पतालों से घर जा रहे हैं वो किसी और दुनिया में बैठे हुए हैं। इसी हवाले से कल मेरे ख्याल में केस भी लगा था, इसी हवाले से जी एक इसी हवाले से केस भी लगा हुआ था। अच्छा, मैं आपको देखिए, एक सिंपल बात है, अगर किसी का खुदा ना, इसमें हमने कोई डेथ आपसे छुपाई तो नहीं है। अगर एक अस्पताल में किसी मरीज़ की डेथ हो जाए उसकी फैमिली के लिए तो क़यामत आ जाती है। वो सोचते हैं कि सारे, आप बताइए कि मेयो अस्पताल ने पिछले इस 3-4 महीने को मोर देन 4000 पेशेंट्स हैव बीन एडमिटेड देयर और लोग रिकवर करके घर जा रहे हैं। मेरे पास ऐसे क्लिप्स हैं जहां आप कहें तो मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जिन्होंने तारीफ़ की कि हमारा बहुत ख्याल रखा गया, हम सेहतयाब होके। आई हैव सीन दोज पेशेंट्स जो वेंट पे गए और वेंटिलेटर से रिकवर किए हैं। तो इसलिए मेरा ख्याल है इतनी बड़ी बात करने से पहले आप एविडेंस सारा ले लें। आप जब कहेंगे हम आपको एविडेंस दे देंगे। देखें जी, आपको 1 सेकेंड, आपको सारा एविडेंस हर हॉस्पिटल से दे देंगे। आप जाइए, वो बताएंगे एग्जैक्ट नंबर ऑफ पेशेंट्स जो दाखिल हुए, उनमें से रिकवर कितने हुए और रिकवरी के बाद उनमें डेथ्स कितनी होगा, हमें आपके साथ बिल्कुल शेयर करने को तैयार। जी अच्छा मैडम, ये राइट साइड पे भी काइंडली क्वेश्चन। पहले मैं उनसे करके फिर आप। जी इसमें कोई शक नहीं है कि आप बड़ा अच्छा काम कर रही हैं, अस्पतालों के जो सरबराहान हैं बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। आपने तारीफियत नाज भी दी, बड़ा अच्छा काम किया डॉक्टर्स को। मगर इसमें एक सवाल है कि लाखों की तादाद में हेपेटाइटिस के, एड्स के, शुगर के मरीज़ हैं। ख़ास तौर पर PIC के अंदर ऐसे मरीज़ जो रजिस्टर्ड हैं उनको 1 माह बाद अद्वियात दी जाती हैं। टेली मेडिसिन इन्होंने शुरू की, मेडिसिन किसी को भी नहीं घरों में दी जा रही, मरीज़ वहाँ पे मर रहे हैं। हेपेटाइटिस की लैब, एड्स की लैब को PCR कोरोना के अंदर कन्वर्ट कर दिया गया। जितने भी क्लिनिक हैं PCR के लिए हेपेटाइटिस के और एड्स के, उनके टेस्ट नहीं किए जा रहे और वहाँ पर जो लोग बैठे हैं वो कह रहे हैं कि जिन मरीजों के टेस्ट होंगे प्राइवेट लैब के टेस्ट करवा के लेके आए, आपको फिर मेडिसिन दी जाएगी। गरीब मरीज जो 2500 रुपए का टेस्ट अफोर्ड नहीं कर सकता, उसके लिए क्या आपने सोचा है? मरीजों को जिनको अद्वियात नहीं दी जा रही, चाहे वो PIC के हैं या हेपेटाइटिस के या एड्स। अच्छा, मैं दूसरी बात आपको, एक सबसे इम्पोर्टेंट ये चीज़ है, PIC का जहाँ तक ताल्लुक़ था शुरू में ही, ताकि क्योंकि आपको पता है कि रोज़मर्रा कोई 2 से 2500 मरीज़ वहाँ आते थे अपनी दवाई लेने के लिए, उनकी इकट्ठ होता था, उसके ऊपर ऑलरेडी उनको बाय पोस्ट, ये आप देखिए, एक बात सुनिए, बाय पोस्ट आपका ख्याल, अगर 1000 मरीज़ को रोज़ाना दवाई नहीं मिल रही तो खामोश घर बैठे रहेंगे? अगर किसी 1 या 2 पेशेंट्स की कोई मेडिसिन मिस हो गई है, मेरे पास खुद पर्सनली शिकायत आते हैं, वी ट्राई आवर लेवल बेस्ट टू रिमूव इट, पर मैं आपको ये बता रही हूँ कि मेडिसिन दी जा रही हैं, सब टेस्ट हो रहे हैं। इम्पॉर्टेंट ये है कि कोविड, ये कोई पाकिस्तान में हम अलहदा नहीं इस तरह डील कर रहे हैं। सारी दुनिया के अंदर जब कोविड की पेंडेमिक आई
تو باقی طرف سے آپ کنسنٹریٹ اس پہ کر رہے ہیں، لیکن ٹیسٹ ہیپاٹائٹس کے بھی ہو رہے ہیں، HIV کے بھی ٹیسٹ ہو رہے ہیں، اس وقت ویکسینیشن کا کام بھی ہو رہا ہے، پولیو کی ویکسینیشن بھی ہم نے دی. تو یہ کہنا کہ باقی کام نہیں ہو رہے، آئی ایشور یو آؤٹ ڈور میں لوگ خود پریشان ہو کے نہیں آتے، لوگ ڈرے ہوئے ہیں، گھبرائے ہوئے ہیں، اس لیے نہیں آتے. ہمارے پاس آؤٹ ڈور میں اس وقت گنگا رام کا آؤٹ ڈور چل رہا ہے، آپ جا کے دیکھ لیجیے اگر چل رہا ہے یا نہیں چل رہا. پیشنٹ جن کی ڈلیوریز ہونی ہے وہ اسپتالوں میں آ رہے ہیں. سو وی آر ٹرائنگ اے لیول پہ. ان سے پوچھ لو کہ جی پہلے اویس سب سے پہلے. ہاں جی دیکھیں یہ سارے علاقے جو ہیں ان کو تو مکمل طور پہ مطلب سب روکا جائے گا، ٹھیک ہے نا. باقی یہ ہے کہ باقی علاقوں کی جو دکانیں وکانیں جس طرح شالنی دیکھیں آپ، یہاں اگر SOPs نہیں پریکٹس ہوئے، انارکلی میں نہیں ہوئے، یو ہیو ٹو دین لک ایٹ اٹ کہ اس کو کس طرح ہم نے ڈیل کرنا ہے. اور میرا خیال ہے اس پہ ساری لوگوں کو ہمارے ساتھ، بلکہ میں تو میڈیا برادری کو کہوں گی کہ اس وقت ہم جس مرحلے سے گزر رہے ہیں اللہ کی بہت بڑی مہربانی ہے، کچھ مریضوں کی تعداد میں کمی آئی ہے. ہمیں تھوڑی سی محنت کر کے سب کو بجائے تنقید کرنے کے، میرا خیال ہے اس وقت آپ وہ کہیں کہ جی وہ ہسپتالوں سڑکوں کے اوپر مریض مر رہے، خدا نخواستہ ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. الحمدللہ مریضوں کے لیے بیڈز بھی تھی، وینٹیلیٹرز بھی تھے. اور میں آپ کو بتا رہی ہوں، کل ہی کی بات ہے، کوئی مجھ سے ذکر کر رہا تھا کہ 25 دن کے بعد ایک مریض ریکور کر کے وینٹیلیٹر کے اوپر رہ کے PKLI سے جب وہ گھر گئے، تو اگر آپ حساب لگائیں اگر وہ کسی پرائیویٹ ہاسپٹل میں ہوتے تو ان کا کم سے کم 25 سے 30 لاکھ بن جاتا بل، لیکن وہاں فری ٹریٹمنٹ سب کچھ ان کو فری ملا. تو حکومت بہت ایفرٹ کر رہی ہے، جو اچھی بات ہے ان کے لیے تو کوئی بندہ کہہ ہی دیا کرے گا. جی کہ بہت اچھے کام آپ کرتے ہیں ماشاءاللہ، آپ کی ٹیم کی بڑی چیزیں ینگ بھائی ان کو مائکروفون دیجیے. نہیں میری بات ایسے آپ. ہاں جی جی میڈم یہ بتائیے گا کہ ماشاءاللہ آپ نے بتایا کہ 30,000 سے زیادہ پنجاب میں ہی لوگ صحت یاب ہو کے گھروں میں گئے ہیں، ٹیکے بانٹی نہیں ہیں. یہ جو 30,000 لوگ صحت یاب ہو کے گھروں میں گئے ہیں، کہا جا رہا ہے کہ اگر یہ 20,000 وہ بھی بہت بڑی تعداد ہے. اگر یہ پلازما دیں اور یہ پلازما ان لوگوں کو لگایا جائے جو بھی وینٹیلیٹر پہ نہیں گئے، ان کو بچایا جا سکتا ہے، تو کیا آپ کی سربراہی میں ماشاءاللہ یہاں پر سیکٹر صاحب بھی بیٹھے ہیں، اسپیشل سیکرٹری یہاں پر بیٹھے ہیں، بہت محنت کر رہی ہے، کیا حکومت پنجاب صحت مند ہونے والے کرونا مریضوں سے پلازما لینے کے لیے کوئی پلازما بینک بنانے کا ارادہ آپ رکھتے ہیں؟ اور اس سلسلے میں اگر کوئی غریب شخص جو کرونا سے صحت یاب ہوا ہے، اگر اس کی آپ مالی مدد کر دیں تاکہ وہ خوشی سے اپنا پلازما ڈونیٹ کرے اور آپ اس سے دوائیوں کی جگہ وہ خرچہ اس کو دے دیں، تو پلازما بینک بنا کے آپ مزید کرونا کے مریضوں کو صحت یاب کرنے کا. ابین صاحب آپ نے ایک بہت اہم سوال اٹھایا ہے اور میرا خیال ہے سارے لوگوں کو بھی اس سوال کا جواب پتہ ہونا چاہیے. نمبر 1، آپ اللہ تعالیٰ کی خاص مہربانی ہے کہ آپ نے کووڈ سے ریکور کیا اور صحت یاب ہو کے آپ گھر گئے. اس کے بعد یہ خدمت خلق ہے کہ آپ اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کے اپنا پلازما ڈونیٹ کریں. پلازما ہمیں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ لوگوں نے اس چیز کو ایکسپلائٹ کر کے بازار میں پلازما 5 لاکھ پہ بیچا ہے. اس پہ اب سخت قسم کی پابندی لگی ہوئی ہے. کسی قسم کی ہمیں انفارمیشن آئی سخت قسم کا اس کے اوپر ایکشن لیا جائے گا. پلازما بینک ہم نے آلریڈی PKLI میں بھی بنایا ہوا ہے، ہم نے پلازما بینک کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج میں بھی بنایا ہوا ہے. لوگوں کو ہم آپ کی وسادت سے سب کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جنہوں نے دینا ہے. سب سے بڑی بات ہے پلازما تھیراپی جو ہے کنولیسن پلازما تھیراپی، وہ بھی ابھی ایکسپیریمنٹل ہے. وی آر اسٹل ایکسپیریمنٹنگ آن اٹ. جس طرح ہم ایکٹیمرا پہ کر رہے ہیں، ریمڈیسیور پہ کر رہے ہیں، یہ جب ڈرگز آتی ہیں وہ سب ہم استعمال کر کے اسی طرح ٹرائلز کر رہے ہیں جیسی باقی دنیا میں ہو رہی ہے. اور اسی طرح ہر چیز جو ہے اس کے اپنے سائیڈ افیکٹس بھی ہوتے ہیں. پلازما تھیراپی کے بھی اسی طرح سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں جیسے ایک بلڈ ٹرانسفیوژن کے کراس ریئیکشنز ہوتے ہیں. تو وی آر ورکنگ آن اٹ اینڈ آئی ایشور یو یہ بات تو ہمیں کہنی بھی نہیں چاہیے. اگر ایک غریب مریض کا ہسپتال کے اندر مفت علاج ہوا ہے اور اگر اس کو 1,02,000 کا ٹیکہ بھی مفت لگا ہے اور ہر قسم کی دوائی اس کو ملی ہے، تو وہ میرا خیال ہے اگر وہ آ کے ڈونیٹ کرے تو سچی کیا بات ہو سکتی ہے. اور جی آپ جی بتائیے گا کہ ٹیسٹنگ کے حوالے سے کچھ مسائل آ رہے ہیں ٹیسٹنگ کے حوالے سے جی. کہ جب گورنمنٹ کے لیب سے ٹیسٹ کرایا جاتا ہے تو پازیٹیو آتا ہے، پرائیویٹ سے کروائیں تو نیگیٹو آتا ہے.
کل کرکٹر محمد حفیظ نے اپنا ٹیسٹ کروایا تو ان کے ساتھ بھی ایسا ہوا, تو انہوں نے ایک بڑا سوال نشان کھڑا کر دیا کہ ہو از ریلائبل. دیکھیں جی, سب سے بڑی یہ بات ہے کہ یہ جو ہم ٹیسٹ کرتے ہیں اس کے اندر فالس نیگیٹو ٹیسٹ آنے کے 30% سے 40% چانسز ہیں, اور یہ صرف پاکستان میں نہیں ہے, پوری دنیا میں جو کٹس استعمال ہو رہی ہیں ان کے اندر دیر از اسپیسیفسٹی آف 65 to 70%. فالس نیگیٹو ٹیسٹ آنے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں, فالس پازیٹیو آنے کے بہت کم ہوتے ہیں, نہ ہونے کے برابر ہوتے ہیں. آپ سمجھیں اگر کسی کا پازیٹیو آ گیا تو اسے پازیٹیو ہی سمجھیں, کیونکہ فالس نیگیٹو کوئی اور دے تو شوڈ ناٹ بی کنسیڈرڈ ایز نیگیٹو. ہم جب سسپیکٹڈ کووڈ کے ساتھ کام کرتے ہیں تو کئی دفعہ ایک مریض آتا ہے جس کو کھانسی بھی ہے, اس کو تکلیف بھی ہے, سانس کی بھی تکلیف ہے, ایکس رے اتارتے ہیں اس پہ نمونیا بھی نظر آتا ہے, سی ٹی اسکین پہ بھی فائنڈنگز آتی ہیں, کووڈ اس کا مسلسل نیگیٹو آ رہا ہوتا ہے. وی ٹریٹ دیم ایز کووڈ پیشنٹس. یو مسٹ انڈرسٹینڈ دے آر ادر سمٹمس, دے آر ادر ٹیسٹ جو ہمیں کہتے ہیں کہ نہیں اس کو آپ نے کووڈ کے طور پہ, تبھی ان کو سسپیکٹڈ کووڈ کہہ کے ان کی ٹریٹمنٹ اس طرح ہوتی ہے. اس لیے فالس پازیٹیو ٹیسٹ آنے کے چانسز بہت کم ہیں, فالس نیگیٹو آنے کے زیادہ ہیں. تو اگر کسی کا فالس پازیٹیو آیا ہے, دیکھیں مقصد یہ ہے کہ ایسمپٹومیٹک لوگ بہت بڑی تعداد میں, ان کو صرف احتیاط کرنی چاہیے تاکہ اور کسی کو ان سے یہ تکلیف نہ لگے. آخری کو سوال جی. ایک تو جو آکسیجن ہے وہ پرائیویٹ ہاسپٹلس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ اس کی پرائس کے اندر جو ہے وہ 3 گنا اضافہ ہو گیا ہے. جو محکمہ صحت ہے اس نے دفعہ 144 تو لگا دی تھی کہ ذخیرہ اندوزی نہ ہو, لیکن جو پرائسز ہیں ان کو بھی کنٹرول کرنا ہے. اور دوسرا میم سوال ہے کہ جو زرتاج گل ہیں ان نے ہم ساروں کو ڈرا دیا ایک دم سے کہ کوئی 19 پوائنٹ ہے جو اب تک ہمارے تک پہنچے نہیں ہیں, تو وہ ذرا ان کے اوپر بھی تھوڑی سی کیا سوری دوبارہ کہیے. زرتاج گل نے کہا ہے کہ جی کووڈ-19 کے کوئی 19 پوائنٹس ہیں جو اب تک شاید ہمارے تک نہیں پہنچے, تو وہ میڈم ہمارے تک ذرا پہنچا دیں. دیکھیں بیٹا, بات اصل میں یہ ہے, اپنا ہمارے سیکرٹری صاحب جو ہیں انہوں نے آلریڈی اس پہ آکسیجن کی خاص طور پہ بھی آلریڈی ورکنگ آن اے پروجیکٹ جو ہم نے انہوں نے یہ سوچا ہے کہ ہمیں ڈپینڈ کسی پر نہیں کرنا چاہیے آکسیجن کا. وی مائٹ بی پٹنگ اپ پروجیکٹ کہ جی ہم کوئی پلانٹ لگا دیں تاکہ آکسیجن کی سپلائی میں کوئی کمی نہیں آنی چاہیے. وجہ یہ ہے کہ دیر از انف اماؤنٹ آف آکسیجن پروڈیوس بائی انڈسٹری وچ کین بی یوزڈ, اور ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ہم آکسیجن کی سپلائی بالکل اسٹریم لائن کریں, اور اس وقت اسٹریم لائن ہے. اب دیکھیں اتنے مریض جو ہیں جو جاتے ہیں اسپتال کے اندر, اب لوگوں نے احتیاطاً سلنڈر خرید کے گھر میں رکھ لیے ہیں, اٹھا کے بازاروں سے سلنڈر لے کے. آپ کو پتہ ہے ہم بطور قوم جو ہیں اللہ پہ کم اور باقی چیزوں پہ ذرا زیادہ پریشان ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جب خدا نخواستہ تکلیف آئی, آپ جو آکسیجن کا سلنڈر لے کے چلے گئے ہیں اور گھر میں رکھ لیا, شاید وہ کسی بیمار کے کام آ جاتا اگر آپ بازار میں چھوڑ دیتے. ان چیزوں کا خیال کرنا چاہیے. ایک ٹیمرا کا انجیکشن خرید کے اگر آپ اپنی فریج میں رکھ لیں گے کہ کل مجھے شاید ضرورت نہ پڑے, تو کتنے افسوس کی بات ہے. ہمیں ان چیزوں کا تو نہیں اس طرح کی حرکت کرنی چاہیے نا. ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ بازار کے اندر ہر چیز کا اسٹاک رہے. اور اس وقت ہم وی آر آل ورکنگ ڈے ان ڈے آؤٹ. میں آئی ایم ویری گریٹفل ٹو مائی ٹیم. دن رات یہ کام کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کوئی رات کا ٹائم دن کا ٹائم ایسا نہیں ہوتا وین وی آر ناٹ کمیونیٹ کہ رات 2 بجے ہماری سب کی آپس میں فون پہ بات ہو رہی ہوتی ہے تاکہ ہم سلسلہ جو ہے اس کو اسٹریم لائن کر ہی رکھیں. میں آخر میں یہ بتا دیجیے, آخری پہلے میں بات کر لوں پھر تم. جی, کورونا کے مریضوں کی ڈیتھ کے حوالے سے پہلے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا, ان کو غسل نہیں دینا, ان کو کفن نہیں پہنانا, ان کو تابوت میں رکھنا ہے. آج ایک نوٹیفیکیشن آتا ہے کہ جناب ان کو غسل بھی دینا ہے, ان کو کفن بھی پہنانا ہے, ان کے لیے تابوت کی بھی ضرورت ہے. میرا خیال ہے یہ آپ بغیر تابوت امین یہ ابھی آپ کو بغیر کفن کے دفنایا گیا ہے, وہ تو چیخو پکار کریں گے کیا مطالعہ دیں. نہیں, آپ دیکھیے, آپ یہ سن لیجئے کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن. جی بتائیے ڈاکٹر. میں ایکسپلین کر دیتا ہوں. جب کورونا آپ کے سامنے کورونا جب سے آیا ہے تب سے لے کے اب تک سچویشن ایوالو کر رہی ہے. دنیا بھی جو ہے وہ مختلف طریقوں سے چیزیں جیسے جیسے سامنے نہیں آتی ہیں اس کے حساب سے جیسے جیسے نئی ریسرچ سامنے آتی ہے اس طرح سے لوگوں نے رسپونڈ کیا ہے. انیشیلی جب کورونا آیا تو اٹ واز پرسیوڈ کہ جو ڈیڈ باڈی ہے اس کی ہینڈلنگ جو ہے وہ انسیف ہو سکتی ہے, اس لیے ایبولا کے پروٹوکول کے مطابق ڈیڈ باڈیز کو دفنایا گیا اور تابوت کے اندر ان کو ڈال کے. ہمارے علماء نے اس میں بڑا پازیٹیو رول پلے کیا. انہوں نے صورتحال کی سینسٹیوٹی کو سمجھتے ہوئے ایک فتویٰ بھی دیا کہ ایسی بیماری کے اندر
तयम्मुम करके मुर्दे को दफनाया जा सकता है इस्लामी तरीके कार के मुताबिक। जैसे जैसे सूरत हाल मज़ीद इवॉल्व हुई, रिसर्च मज़ीद सामने आई, तो जितनी भी जो हमारी एडवाइजरी बॉडीज़ हैं उन्होंने एडवाइस किया कि जो डेड बॉडी है वो एज सच कोई वायरस को इमिट नहीं करती या ट्रांसमिट इस तरह से नहीं करती अनलेस उसकी जो सिक्रीशंस हैं उन सिक्रीशंस से कोई शख्स जो है वो बराह रास्त इस तरह से उसको हाथ लगाए कि वो बाद में फिर उसको अपनी बॉडी में ले जाए। तो उसके हवाले से नई एडवाइजरी WHO ने भी और फेडरल गवर्नमेंट ने भी जारी की, जिसको कि कल हमने अडॉप्ट किया है और फॉलो किया है। उसकी वजह यह है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो रिलीजियस रिचुअल परफॉर्म करना चाहते हैं, तो उसमें हमने अभी भी ये नहीं कहा कि एहतियात नहीं करनी। जो गुस्ल दिया जाना है वो स्पेशल टीम्स ने गुस्ल देना है, PPEs पहन के देना है। हमारी जो नेक्स्ट SIAC की मीटिंग होगी उसमें हम डिटेल ब्रीफिंग आप लोगों के लिए अरेंज करवाएंगे जुमे वाले दिन, ताकि मज़ीद तफसील के साथ ये बात जो है वो एक्सप्लेन की जा सके। इसमें गुस्ल जो है वो डेडिकेटेड टीम्स दिया करेंगी और वो जेंडर स्पेसिफिक टीम्स होंगी, उसमें फैमिली का मेम्बर भी PPE पहन के शामिल हो सकेगा। और उसके बाद जब एक दफ़ा बॉडी को रैप कर दिया जाएगा उसके बाद ताबूत जो है वो ज़रूरी नहीं होता। पहले तमाम जो बॉडीज़ हैं उनको ताबूत में रख के दफनाया गया है। तो ये एक नई रिसर्च है जो सामने आई है, जिसको हमने अडॉप्ट किया है। दीगर मुस्लिम ममालिक ने भी इनिशियली जो है वो एबोला का प्रोटोकॉल फॉलो किया, बाद में जब रिसर्च सामने आई तो उन्होंने भी ये प्रोटोकॉल फॉलो किया, तो हमने उनको उसी तरह से उसी चीज़ को हमने अपने कैबिनेट के मेरा ख्याल है जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि ये एक रैपिडली इवॉल्विंग डिजीज़ है, इसके बारे में अभी तक मुकम्मल तौर पे दुनिया में कहीं भी मुकम्मल तौर पे कोई ख़बर नहीं। तो इस वजह से जिस तरह WHO एडवाइस कर रहा था, अब जैसे WHO ने कहा कि आप कर सकते हैं, तो वी हैव स्टार्टेड वर्किंग ऑन इट। और इंशाल्लाह देखिए पूरी कोशिश कर रहे हैं कि स्पेशल टीम्स, और जिस तरह बताया आपको सेक्रेटरी साहब ने कि हम आपको पूरा प्रोटोकॉल बताएंगे SIAC के मीटिंग में, ताकि लोगों को पता चल जाए कि हाउ डू वी डील विद इट। थैंक यू वेरी मच।